बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बे कैंडिडेट्स सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रिज़र्व सीट्स के लिए केस सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट के सामने पेंडिंग था। आज उसमें जजमेंट रिज़र्व हुई है। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह कुछ दिनों में ये जजमेंट अनाउंस होगी। असल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमेशा ये मौक़िफ़ रहा है कि आईन के रूह के मुताबिक आर्टिकल 51 के मुताबिक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज़्यादा से ज़्यादा वो सीटें मिल सकती है रिज़र्व जो उसकी जीते हुए सीटों के मुताबिक हो। किसी भी पार्टी को जीती हुई सीटों से ज़्यादा सीटें देना डिस्प्रोपोर्शनेट है। ये आईन के रूह की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सख्त हालात में दिसंबर में अपने नॉमिनेशन पेपर सारे कैंडिडेट के जमा करवाए थे। पाकिस्तान के 859 कंस्टिट्यूएंसी पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 828 कैंडिडेट को टिकट दिए थे। वुमेन के लिए भी रिजर्व सीट के लिए प्रायोरिटी लिस्ट इशू हो चुकी थी। वुमेन को कहा गया था कि नॉमिनेशन फॉर्म फाइल करे, उसकी स्क्रूटनी भी होनी थी, लेकिन बदनीयती पे इलेक्शन कमीशन ने वुमेन की स्क्रूटनी को 29 तारीख तक दिसंबर तक सरंजाम नहीं दिया था। इंस्टेड इलेक्शन कमीशन ने 29 तारीख को एक नोटिफिकेशन इशू किया कि रिजर्व सीटों के लिए चाहे वो वुमेन हो चाहे वो नॉन मुस्लिम हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इनकी स्क्रूटनी हम 13 जनवरी को करेंगे। और 13 जनवरी वो डेट थी जिसको निशान अलाट होने थे। 13 जनवरी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन रात 11 बजे आया था, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उससे पहले लोगों को आज़ाद कैंडिडेट के निशानात अलाट कर दिए थे। आज कहा जाता है कि सुन्नी इत्तेहाद ने कोई सीट जीती है या नहीं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का चेयरमैन हामिद रजा साहब मेरे साथ खड़े हैं। इनके नॉमिनेशन पेपर पे भी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल लिखा हुआ था, सर्टिफिकेट इसका जमा हुआ था, लेकिन जब उनको पता था ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अलायंस पर है तो ऑन पर्पस बदनीयती पे इसको भी आज़ाद कैंडिडेट का निशान अलाट कर दिया था। जब ये सीटें आई, इलेक्शन कमीशन के कानून के मुताबिक, रूल्स के मुताबिक, आर्टिकल 51 के मुताबिक आज़ाद इलेक्शन ऑफ निशानात पे जब हम सीटें जीत के आए तो KPK से 91 MPs, नेशनल असम्बली के 85 MNAs, पंजाब असम्बली के 107 MPA, सिंध असम्बली के 9 MPA ने विद इन तीन दिन के अंदर जो आइन की रिक्वायरमेंट है उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन किया। उससे मुतालिक हमने 780 पेजेस के कागजात इलेक्शन कमीशन में फाइल किए। इलेक्शन कमीशन ने एक्सेप्ट किया कि इन कैंडिडेट ने कानून और आइन के मुताबिक 3 दिन के अंदर पार्टी ज्वाइन की थी और एक प्रॉपर नोटिफिकेशन इसका इशू कर दिया था। इसके बावजूद कि हमारा हक था कि रिजर्व सीटें हमें मिले, जिसमें 67 सीटें वुमेन की है और 11 सीटें नॉन मुस्लिम की है, वो सीटें हमें नहीं दी गई, जिसकी वजह से हम सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट से हमें उम्मीद है इंशाल्लाह जजेस की जिस तरीके से ऑब्जर्वेशन आई है कि ये इलेक्शन कमीशन के पार्ट पे बड़ी ज्यादती हुई है, नाइंसाफी हुई है, उन्होंने गैर आईनी गैर कानूनी कार्रवाई की है, इन्होंने आइन के मुताबिक अपनी ड्यूटी सरंजाम नहीं दी। यही रीज़न है कि आज सेनेट भी इनकम्प्लीट है। सेनेट के इलेक्शन इस रिजर्व सीटों की वजह से आज तक KPK में नहीं हुए। बावजूद इसके कि जब हम असम्बली में कह रहे थे कि जब तक रिजर्व सीटें कंप्लीट ना हुई हो आप यहां भी इलेक्शनें रोक ले, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने इलेक्शनें करवाई थी। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट के 13 जजेस से आज बड़ी खुशी होती
کہ اگر آج شہادت آرڈر آ جاتا، لیکن جج صاحبان کی ثوابدید ہے، ہمیں پھر بھی امید ہے انشاءاللہ 2-3 دن میں یہ ججمنٹ آئے گی اور یہی قانون کے مطابق انشاءاللہ تعالیٰ یہ سیٹیں ہمیں ملے گی۔ جی پلیز۔ جی میں اگر کچھ ایڈ کروں، اس میں آج ہماری استدعا عدالت عظمیٰ کے سامنے یہ تھی کہ یہ مقدمہ پاکستان کے عوام کا مقدمہ ہے، یہ کسی کینڈیڈیٹ کا یا کسی سیاسی جماعت کا مقدمہ نہیں ہے۔ پاکستان کے عوام نے 8 فروری کو جو 2 ٹوک فیصلہ دیا، اس فیصلے کو سلب کرنے کی کوشش کی گئی ہے، عوام کی آواز کو دبانے کی کوشش کی گئی ہے، عوام کو حقیر جاننے کی کوشش کی گئی ہے۔ ہم آج عدالت کے سامنے کھڑے ہیں تاکہ عوام کی جو آواز ہے وہ سنائی دے، وہ ہر ایوان میں سنائی دے، وہ سپریم کورٹ میں سنائی دے اور وہ دیگر ایوانوں میں سنائی دے۔ ہم عوام کا مقدمہ لے کر آئے تھے کہ جس کو عوام نے ووٹ دیا ہے اس کو پارلیمان میں ہونا چاہیے۔ خواتین اور غیر مسلم وہی پارلیمان میں آنے کے اہل ہیں جن کا تعلق اس پارٹی سے ہے جس پارٹی کو عوام نے ووٹ دیا۔ اگر آپ ان سیٹوں کو مال غنیمت سمجھ کر کسی اور جماعت کو دے دیتے ہیں اور پھر اس جماعت کو یہ طاقت دیتے ہیں کہ وہ آئین میں ترمیم کرے، تو یہ پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کے آئینی نظام کے ساتھ ایک مذاق ہوگا، یہ پاکستان کو تاریکیوں میں دھکیل دینے والی بات ہوگی۔ ہم نے 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات کی، ہم نے تاریخ کو گواہ بنایا کہ ہم نے یہ نعرہ، ہم نے یہ استدعا عدالت کے سامنے رکھی ہے، عوام کا حق ہم نے عدالت سے مانگا ہے، اب عدالت کا کام ہے وہ اپنا فیصلہ دے۔ ہم بالکل مطمئن ہیں کہ ہم نے اپنا فرض پورا کر دیا، پاکستان کی عوام گواہ رہے، آپ گواہ رہنا۔ بہت شکریہ۔ جی پلیز۔ جی میں اگر کچھ ایڈ کروں، اس میں آج ہماری استدعا عدالت عظمیٰ کے سامنے یہ تھی کہ یہ مقدمہ پاکستان کے عوام کا مقدمہ ہے، یہ کسی کینڈیڈیٹ کا یا کسی سیاسی جماعت کا مقدمہ نہیں ہے۔ پاکستان کے عوام نے 8 فروری کو جو 2 ٹوک فیصلہ دیا، اس فیصلے کو سلب کرنے کی کوشش کی گئی ہے، عوام کی آواز کو دبانے کی کوشش کی گئی ہے، عوام کو حقیر جاننے کی کوشش کی گئی ہے۔ ہم آج عدالت کے سامنے کھڑے ہیں تاکہ عوام کی جو آواز ہے وہ سنائی دے، وہ ہر ایوان میں سنائی دے، وہ سپریم کورٹ میں سنائی دے اور وہ دیگر ایوانوں میں سنائی دے۔ ہم عوام کا مقدمہ لے کر آئے تھے کہ جس کو عوام نے ووٹ دیا ہے اس کو پارلیمان میں ہونا چاہیے۔ خواتین اور غیر مسلم وہی پارلیمان میں آنے کے اہل ہیں جن کا تعلق اس پارٹی سے ہے جس پارٹی کو عوام نے ووٹ دیا۔ اگر آپ ان سیٹوں کو مال غنیمت سمجھ کر کسی اور جماعت کو دے دیتے ہیں اور پھر اس جماعت کو یہ طاقت دیتے ہیں کہ وہ آئین میں ترمیم کرے، تو یہ پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کے آئینی نظام کے ساتھ ایک مذاق ہوگا، یہ پاکستان کو تاریکیوں میں دھکیل دینے والی بات ہوگی۔ ہم نے 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات کی، ہم نے تاریخ کو گواہ بنایا کہ ہم نے یہ نعرہ، ہم نے یہ استدعا عدالت کے سامنے رکھی ہے، عوام کا حق ہم نے عدالت سے مانگا ہے، اب عدالت کا کام ہے وہ اپنا فیصلہ دے۔ ہم بالکل مطمئن ہیں کہ ہم نے اپنا فرض پورا کر دیا، پاکستان کی عوام گواہ رہے، آپ گواہ رہنا۔ بہت شکریہ۔